अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आप लोग कैसे हैं? खैरियत के साथ हैं? आज हम आपके सामने पेश हुए हैं इंट्रोडक्शन टू ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के हवाले से कुछ डिस्कशन करेंगे। और ये लेक्चर्स उन स्टूडेंट्स के लिए लाजमी है जो किसी वजह से टाइम पे क्लासेस वगैरह अटेंड नहीं कर सके। तो आज के इस लेक्चर में हम इंशाल्लाह अप टू वीक नंबर 4 तक के जो कंटेंट डिस्कस करने थे, हम यहाँ पर कवर करने की कोशिश करेंगे। जैसे कि मैंने क्लास में अपने इंट्रोडक्टरी लेक्चर में आपको बारहा कहा है कि ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का मतलब क्या है और इसका थीम क्या है। बट इसकी तरफ जाने से पहले हम ये तो देख लेना कि ये कोर्स क्या चीज़ है, हम ये क्यों पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है, तो ये जो सामने आपके सामने नोट्स में स्क्रॉल डाउन कर रहा हूँ, ये नोट्स मैंने आपको दिए भी हैं। ठीक है, ये आपके लिए तब फायदा होगा इस लेक्चर का जब आप अपने सामने नोट्स रख लेंगे और साथ साथ मेरे इस लेक्चर को आप लोग व्यू करेंगे। चलें फिर चलते हैं कि इस कोर्स को हम पढ़ते क्यों हैं। ठीक है, हमें क्यों पढ़ाया जा रहा है, इससे हमें क्या फ़ायदा होगा और आने वाले वक्त में इसकी वजह से हमारे अंदर कौन से ऐसे स्किल डेवलप होंगे कि हम आने वाले वक्त में किसी प्रैक्टिकल लाइफ में हम अपने प्रोफेशनल स्किल्स को बेहतरीन तरीके से उजागर कर सकें। तो जैसे कि नाम से जाहिर है कि इंट्रोडक्शन टू ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, ठीक है, इज ए फाउंडेशनल कोर्स, एक बुनियादी कोर्स है डिजाइन फॉर द स्टूडेंट इन बीएस स्पोर्ट्स साइंसेस एंड बीएस मैनेजमेंट साइंसेस। This course provides a basic understanding of the human resource management principles and practices and their application in business organization and sport environment. Students will learn about the role of HRM in managing employees, athletes जो खेलने वाले, ठीक है, and the teams, focusing on recruitment, training, performance management, and leadership. This course also highlights the importance of managing a diverse workforce, including professionals in business and sport management. Additionally, it prepares students to apply HRM strategies in developing countries, helping them contributing effectively in both corporate and sport organizations. अब आपको इस पूरे डिस्क्रिप्शन का मगज़ और मतलब ये है कि इस कोर्स के पढ़ने के बाद आप जब यहाँ से प्रोफेशनल डिग्री लेके जाएंगे तो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जो ह्यूमन रिसोर्स होंगे, ठीक है, जो ह्यूमन आपके पास की शक्ल में जो आप एम्प्लॉयज़ होंगे, ठीक है ना, उनको कैसे डील किया जाएगा, उनके साथ आप कैसे डील करेंगे। यानी कि उनको अपने ऑर्गेनाइजेशन में इंडक्ट करने से लेके रिटायरमेंट करने तक, रिटायर करने तक उनके ऊपर जो एक्टिविटीज़ होगी उनको आप कैसे डिज़ाइन करेंगे, उनको आप कैसे डील करेंगे। ठीक है, बाकी कोर्स ऑब्जेक्टिव्स ये तकरीबन यहाँ पर 5 ऑब्जेक्टिव्स हैं। ये ऑब्जेक्टिव्स आप ज़रूर पढ़िएगा। ठीक है, ये वो ऑब्जेक्टिव्स हैं जो आपको एक फ्रेम देते हैं कि आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ दिस कोर्स कि ये जो स्किल्स आपके अंदर डेवलप हुए या नहीं। फॉर एग्जांपल, पहला इसका ऑब्जेक्टिव है अंडरस्टैंड ह्यूमन रिसोर्स बेसिक्स, लर्न की ह्यूमन रिसोर्स कॉन्सेप्ट्स, functions and their role in business and sports science organization। यानी कि इस कोर्स के पढ़ने के बाद ये स्किल्स आपके पास आना चाहिए कि ह्यूमन रिसोर्स का बेसिक्स क्या है, इसका कॉन्सेप्ट क्या है, इसके फंक्शंस क्या है, इसका रोल क्या है इन बिजनेस और स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजेशन में। ठीक है, इसी तरह अप्लाई एचआरएम इन स्पोर्ट्स एंड बिजनेस, यानी कि एचआरएम का जो है स्किल्स जो है, ठीक है, इसका जो साइंस है जो आप बिजनेस और स्पोर्ट्स एक्टिविटीज में अप्लाई कर सकेंगे। अंडरस्टैंड हाउ एचआरएम प्रिंसिपल्स आर यूज्ड टू मैनेज एम्प्लॉयज, एथलीट्स एंड स्पोर्ट्स टीम। देखो सिंपल सी बात है। ठीक है, तो इसी तरह 3 4 5 6 जितने भी हैं यू कैन रीड योर सेल्फ। ठीक है, और इसको आप समझने की कोशिश करें। ना इस कोर्स की जारी बात हमारे पास टोटल 15 वीक्स होते हैं एक सेमेस्टर में, और हमारा माशाल्लाह से 5वां वीक ख़त्म हो गया। तो इट मीन अगर आपका एक वीक में 3 घंटे की एक क्लास है तो आपके 10 क्लासेस
कंप्लीट होनी चाहिए। ठीक है, तो देखते हैं आज हम कितना कोर्स यहाँ पे कवर कर सकते हैं, तो देन फिर उसके मुताबिक अगर कम हो तो एक और हम लेक्चर यहाँ आपके लिए रिकॉर्ड करेंगे। तो ये मैंने कोर्स प्लान आपके लिए दिया हुआ है। वीक नंबर 1 में हम ये पढ़ेंगे, वीक 2 में ये पढ़ेंगे, 3 में ये पढ़ेंगे, 4 में ये पढ़ेंगे, ठीक है ना, फिर 5th में ये पढ़ेंगे, देन 6th में ये पढ़ेंगे, 7th में, ठीक हुआ। तो इसी तरह जो इस फर्स्ट वीक में जो हमें पढ़ना चाहिए था वो था इंट्रोडक्शन टू एचआरएम। इसके ऊपर मैंने काफ़ी सारा आपके साथ डिस्कशन किया है, ठीक है, आपको इसकी बेसिक बुनियादी थीम समझाने की कोशिश की है। बट बहरहाल हम भी यहाँ पर देखेंगे कि ये एचआरएम, ठीक है ना, क्या होता है, इसको मज़ीद कुरेदने की, मज़ीद इसको समझने की हम कोशिश करेंगे। तो पहला चैप्टर जो है वीक नंबर 1 में हमने पढ़ा था इंट्रोडक्शन टू एचआरएम, ठीक है। तो एचआरएम क्या है? ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट इज अबाउट मैनेजिंग पीपल इन ए कंपनी और a sport team. It includes hiring, training, and taking care of the employees or athletes. HRM makes sure that people work well and feel motivated. This is very simple. यानी कि हमने ये भी पढ़ा था कि एचआरएम यानी कि एचआर से क्या मुराद है, ठीक है, ऑल दोज ह्यूमन स्किल्स व्हिच आर रिक्वायर्ड टू अचीव द ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स, ठीक है। तो ये जो ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए जिन ह्यूमन रिसोर्स स्किल्स की आपको जरूरत पड़ती है, ठीक है ना, उन ह्यूमन रिसोर्स स्किल्स जो एक से ज़्यादा आपके पास होंगे, उनको आपने कैसे मैनेज करना, उनको कैसे एम्प्लॉयमेंट देनी है, हायरिंग करनी, फिर हायरिंग करने के बाद उनकी ट्रेनिंग कैसे करनी है, फिर उनको उनको मोटिवेट कैसे करना है, और उनको कितने बेहतर अंदाज से हम उनसे काम ले सकते हैं, ठीक है ना। जैसे कि हमने मैनेजमेंट के डेफिनेशन में भी यही पढ़ा था कि मैनेजमेंट का मकसद यही है कि आपके पास जो रिसोर्सेज होते हैं उनका आप बेहतर से बेहतर इस्तेमाल किस तरह करें कि आप अपने ऑर्गेनाइजेशनल के ऑब्जेक्टिव्स को इफेक्टिव तरीके से हासिल कर सके। सो एचआरएम का मतलब ये ही है कि आपके पास जो ह्यूमन रिसोर्स है, ठीक है ना, उनकी आप बेहतर यूटिलाइजेशन कैसे कर सके, ताकि आप जिस ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे होते हैं वहाँ का जो उनका मेन ऑब्जेक्टिव्स है, मेन गोल्स है, वो आप इफेक्टिव तरीके से हासिल कर सके। वेरी सिंपल, ठीक। तो इस टॉपिक में अब ये सवाल आ सकता है, ठीक है, यू व्हाट इज एचआरएम, तो यू कैन इजीली राइट डाउन फ्रॉम हियर टू हियर। सिंपल सी बात है, ठीक है, यानी कि एक होटल चला रहे, मसलन आपने तराटखल में एक होटल स्टार्ट करना है, तो आप सोचेंगे ना, प्लान करेंगे कि हमने में किस बंदे को लेके आना, किस तरह का बंदा हो, किस तरह का स्किल्स हो, फिर उससे इंटरव्यू लेना, फिर उसको हायर करना, फिर उसको काम समझाना, फिर उसको मज़ीद ट्रेनिंग देना, फिर मज़ीद उसको खुश रखना, उसको फैसिलिटीज़ देना, ताकि बेहतर से बेहतर तरीके से ये आपके लिए काम कर सके। ये सिंपल है, दिस इज कॉल्ड एचआरएम, ठीक। सो वाई एचआरएम इम्पोर्टेंट कहा, तो ये दो तीन हैं, चार पॉइंट्स हैं, यू कैन इजली अंडरस्टैंड दीज पॉइंट्स एज वेल, ठीक है। फाइंड द राइट पीपल फॉर द जॉब, ठीक। सबसे पहली बात है कि आप राइट पीपल, जो वाकई में जो राइट पीपल है, यानी कि आपका जो काम है, जो आपको ऑब्जेक्टिव्स है, उसको अचीव करने के लिए ऐसा बंदा हो जिसके पास वाकई में वो स्किल्स होना चाहिए। अगर आप खिड़की लगा रहे हैं, ठीक है, जो कि तरखान का काम है, उसमें अगर आप प्लम्बर को तो नहीं लाएंगे ना, ठीक है। तो पहला फायदा ये होता है। दूसरा, ट्रेन टीम टू इम्प्रूव देयर वर्क, उनको ट्रेन करना, उनको ट्रेनिंग देना, ठीक है। उसके बाद मेक श्योर दे वर्क वेल एंड स्टे हैप्पी, यानी कि उनके काम को कंट्रोल करना, चेक एंड बैलेंस रखना, उनको मोटिवेट करना, उनको लीड करना, एंड सोल्व प्रॉब्लम बिटवीन वर्कर्स और एम्प्लॉयज। और फिर जो आपका ऑर्गेनाइजेशन में जो एम्प्लॉयज हैं उनको मसाइल को हल करना, ठीक है। एग्जाम्पल देखते हैं, बड़े मजे के एग्जाम्पल। फॉर एग्जाम्पल, इन मुजफ्फराबाद ए लोकल कंपनी हायरिंग यंग पीपल फॉर ए मार्केटिंग जॉब नीड्स, ठीक है। HRM is to select and train the best candidates. Similarly, in Bagh, a football club needs HRM to find good player and make them play as a strong team. ठीक है। अच्छा, HRM in business and sport organization. In business, HRM manager or office workers, factory workers, and shop
employees, it helps with their hiring, training, salaries and performance. ठीक है, इसी तरह स्पोर्ट ऑर्गेनाइजेशन में क्या है, एचआरएम क्या करता है, सिलेक्ट एंड ट्रेन एथलीट्स, खिलाड़ी, ठीक है, खेलने वाले, मेक्स गेम स्ट्रेटजीज एंड इंश्योर प्लेयर आर फिजिकली एंड मेंटली फिट। दिस इज एचआरएम। ठीक है, केस स्टडी से, इस केस स्टडी को आपने क्या करना है, खुद से इसको स्टडी करना है, और इसके बारे में मुझे आपने क्या करना है, थोड़ा सा अपने रिफ्लेक्शन में मुझे ब्रीफ भी देना है। ठीक है, ठीक है, ताकि फिर मैं मुझे पता चल सके कि आपने कितना इस चीज से सीखा हुआ है। ठीक है, सो कम टू दी सेकंड वीक। ठीक है, सेकंड वीक में जो पहला सेकंड चैप्टर था, ठीक है, that was related to the HRM functions। ठीक है, एचआरएम का किरदार क्या है, ठीक है, मेन टास्क ऑफ एचआरएम क्या है, एचआरएम डस मेनी जॉब्स बट मेन जो है वंस आर जो कॉमन है। ठीक है, एचआरएम में जो इसके मेन उनका किरदार होता है, जो काम होता है, क्या है, सबसे पहले इसमें हायरिंग होता है। ठीक है, सिलेक्टिंग द बेस्ट एम्प्लॉयज और प्लेयर्स। ठीक है, आप आपस में डिस्कस करते हैं, यार हमने ये क्लब बनाना है, क्रिकेट का क्लब बनाना है, इसे हमें इस तरह के बॉलर चाहिए, फोर्स बॉलर चाहिए, स्पिनर चाहिए, ऐसे कहते हैं ना। इसी तरह आप कोई होटल मतलब होटल ओपन करने जा रहे हैं, तो आप वहां पे देखते हैं कि यार यहाँ पर ऐसा बंदा चाहिए जो कढ़ाई सही बनाए। ठीक है, ये पहले से आप स्किल्स और पहले आप अपने ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव्स को सोच रहे होते हैं और फिर उसके मुताबिक स्किल्स ढूंढ रहे होते हैं। ठीक है ना, उसके बाद फिर एम्प्लॉइज को इंडक्ट कर रहे होते हैं, इसे कहते हैं हायरिंग। ठीक है, देन उसके बाद जब आपके पास एम्प्लॉयज आते हैं, तो जाहिर बात है आप उनको थोड़ा कुछ ट्रेनिंग भी दे देते हैं मजीद बेहतरीन को करने के लिए। जाहिर बात है एग्जैक्ट जो आपको स्किल चाहिए वो तो कोई भी नहीं लेके जाता। ठीक है, आप उनको ऊपर थोड़ा सा पॉलिशिंग और कुछ चीज़ें कुछ कर रहे होते हैं। ठीक है, उसके बाद फिर परफॉर्मेंस मैनेजमेंट। फिर परफॉर्मेंस मैनेजमेंट में आप क्या करते हैं, चेकिंग हाउ वेल दे वर्क, यानी कि फिर आप मजीद उनके परफॉर्मेंस को और बेहतर कर सकते हैं। ठीक है, मसलन एक कुक है तो आप उसको एक कुकर दे सकते हैं। ठीक है, ताकि ये जल्दी जल्दी से खाना पकाए। ठीक है, और इसी तरह आपके कोई खिलाड़ी है, ठीक, खेल रहे हैं जो आपके टीम में, जो आपके क्लब में, उनको बेहतरीन इक्विपमेंट्स दे रहे होते हैं। ठीक है, इसी तरह फिर जो चौथा इसका मेन काम है सैलरीज एंड रिवार्ड, तनख्वाहें और रिवार्ड्स देना। ठीक है, HRM in small and big companies, in small business like a general store, quarterly, the owner himself may do HRM tasks। यानी छोटे छोटे दुकान में, सुपर स्टोर में जो ये सारा काम एक दुकानदार खुद ही करता है, खुद ही बंदों को हायर करता है, बिठाता है, समझाता है, उनको तनख्वाहें देता है। बट इन ए बिग कंपनीज लाइक ए मोबाइल कंपनी इन मुजफ्फराबाद, एन HRM डिपार्टमेंट टेक्स केयर ऑफ ऑल एम्प्लॉय। जैसे यूनिवर्सिटी, हमारी यूनिवर्सिटीज़ का अपना HRM डिपार्टमेंट है। ठीक है, इसी तरह बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, वहाँ पे HR के लोग होते हैं, इन तमाम चीज़ों को देख रहे होते हैं। सो देयर आर सम एग्जांपल, सो यू नीड टू कवर योरसेल्फ। ठीक है, ये बड़े इंपॉर्टेंट है। सो हमने क्या पढ़ा अब तक, हमने ये पढ़ा चैप्टर 1 में HRM क्या होता है। ठीक है, चैप्टर 2 में HRM के फंक्शन पढ़ा। नाउ कम टू द पॉइंट कि HRM, सॉरी, चैप्टर 3 में क्या है। चैप्टर 3 में है रिक्रूटमेंट एंड सिलेक्शन। ठीक है, रिक्रूटमेंट एंड सिलेक्शन ये एक क्लास, इससे आप मत घबराएं। रिक्रूटमेंट से मुराद, फॉर एग्जांपल आप एक किसी होटल में को बनाना चाहते हैं इधर ना, तराट खाल में, तो जब आप सोच विचार करते हैं कि इस होटल में ये लोग होने चाहिए, उसके बाद लिस्ट करते हैं, प्लानिंग करते हैं। ठीक है ना, फिर आप ये कहते हैं कि हमारे जो होटल का ऑब्जेक्टिव ये है कि यहाँ पर हम बेहतरीन बिरयानी बनाएं, कढ़ाई बनाएं। ठीक है, फिर उसी के मुताबिक आप फिर उस ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए फिर आप उसी तरह के स्किल्स ढूंढ रहे होते हैं, ऐसा बंदा माहिर हो जो बिरयानी बना सके, जो कढ़ाई बना सके। ठीक है, ये सब कुछ प्लानिंग करने के बाद फिर आप अखबार में देते हैं, फिर ठीक है, या फिर व्हाट्सएप पे या फिर अपने फेसबुक में इश्तिहार देते हैं। फिर जब भी इश्तिहार देखते हैं तो फिर उसको देख के लोग सीवीज अपना जमा करवाते हैं आपके पास। ठीक है, उसके बाद फिर आप क्या करते हैं, सीवीज जब आपके पास आते हैं तो फिर यहाँ तक का पूरा, फिर उसमें से जो
مین جو بندے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، مین واقعی میں جن کے پاس ایکسپیرینس سب کچھ ہے، ٹھیک ہے، ان کے اور شارٹ لسٹ کرتے ہیں، تو یہاں تک کا پورا آپ کا جو ہے پروسیس ریکروٹمنٹ کہلاتا ہے. دین اس کے بعد پھر آپ ان سے انٹرویو کرتے ہیں، ایک بنیادی انٹرویو کرتے ہیں. پھر اس کے بعد پھر ان سے ان کا سم ٹائم میڈیکل ٹیسٹ کرواتے ہیں، سم ٹائم اور بھی ان کے لائسنس سرٹیفکیٹ وغیرہ ویریفائی کر رہے ہوتے ہیں. دین اس کے بعد ایک فائنل ٹیسٹ ہوتا ہے، پھر ٹیسٹ کے بعد پھر فائنل انٹرویو کر کے سلیکٹ کرتے ہیں. یہاں تک کا پورا پروسیس سلیکشن کہلاتا ہے. ٹھیک ہے، یہ کام آپ کر چکے ہوتے ہیں، بس تھوڑا سا نشاندہی آپ کو کروانی ہے. ٹھیک ہے، تو ہاؤ ٹو ہائر گڈ امپلائیز اینڈ ایتھلیٹس. ٹھیک ہے، اے کمپنی اور اسپورٹس team needs skilled and hard working people. The HRM team check کیا کرتی ہے؟ Can they do the job well؟ جیسا ہم نے کہا نا کہ یعنی کہ ان کے پاس سی وی آتا ہے تو ہم سامنے کا کیا یہ بہترین بریانی بنا سکے گا. ٹھیک ہے، have they worked before؟ کیا اس سے پہلے اس نے کہیں بریانی بنائی ہے تو اس کے بارے میں جانکاری حاصل کرنا کہ وہاں کس طرح کے بریانی بناتا تھا. ٹھیک ہے، then are they hard working and ڈسپلائن، یعنی کہ یہ کوئی جھگڑالو تو نہیں، کہیں پہ جھگڑا کر کے تو نہیں بھاگے. ٹھیک ہے، ان تمام چیزوں کو آپ چیک کر رہے ہوتے ہیں. دین پھر ڈفرینٹ وے ٹو ریکروٹ پیپل، مختلف طریقے ہیں. جیسے جاب ایڈورٹائزمنٹ، آپ جاب کو ایڈورٹائز کرتے ہیں. ریفرلس، یعنی کہ آپ کسی سے ریفرنس کے بیس پہ کسی کو کہتے ہیں آپ کے پاس ایسا بندہ ہے تو لے آئیں. واک ان انٹرویوز، یعنی کہ ان کو کیا کرتے ہیں، الاؤنگ پیپل ٹو ڈائریکٹلی آپ کے پاس ڈائریکٹ آ جائیں، آپ سے بات چیت کرے. ٹھیک ہے، آپ اسٹیپ ان ہائرنگ اے نیو امپلائیز اور ایتھلیٹس میں کیا ہے، پوسٹنگ اے جاب، ریسیونگ اپلیکیشن. وہ جو میں نے آپ کو نہیں بتایا وہی چیز اس نے یہاں پر 5 بتا دی ہیں. ٹھیک ہے، ایگزامپل ہے، یو نیڈ ٹو اسٹڈی یور سیلف اینڈ کیس اسٹڈی آپ نے خود دیکھنا ہے. ٹھیک ہے، ناؤ کم ٹو دی چیپٹر نمبر 4. اب میں دوبارہ سے ریوائز کرتا ہوں. چیپٹر 1 میں آپ نے اس کو HRM کیا ہوتا ہے اس کے بارے میں پڑھ لیا. اس ویری سمپل، اور اس کی امپورٹنس کیا ہے وہ آپ نے پڑھ لیا. دین اس کے بعد چیپٹر 2 میں کیا پڑھا آپ نے، اپنا ریکروٹمنٹ کے بارے میں. ٹھیک ہے نا، لیٹس اگین کیونکہ میں بھی بھول گیا، تو ہاں HRM فنکشنز کے بارے میں پڑھ لیا، اس کے کام کیا کیا ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا، 4-5 اس کے فنکشنز. ٹھیک ہے نا، دین اس کے بعد چیپٹر 3 میں آپ نے پڑھا ریکروٹمنٹ اینڈ سلیکشن. دین ناؤ کم ٹو دی پوائنٹ چیپٹر 4 میں ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ. ٹھیک ہے، تو اب ظاہری بات ہے آپ کے پاس بندے بھی آ گئے ہیں، ابھی کام بھی سٹارٹ کیا، پھر آپ نے کہا کہ ظاہری بات ہے ان کو تھوڑا سا ٹریننگ بھی کروا دے. تو بیسیکلی ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کا مطلب بھی سمجھنے کی کوشش کریں، یہ بہت ضروری ہے. نوٹ سے زیادہ لیکچر جو ہوتے جو میں کہہ رہا ہوں وہ آپ کو نوٹ کرنا چاہیے جب میں آپ کو لیکچر دے رہا ہوں یا سن رہے ہوتے. ٹریننگ کا بیسک مقصد کیا ہوتا ہے، جو آپ کے پاس جو موجودہ سکلز ہے ان کے اندر مزید تیزی لانا. جب اس کے برعکس ہم ڈیولپمنٹ کی بات کریں کہ آپ کے پاس جو موجودہ سکلز ہے اس کے اندر مزید وسعت لانا، ایکسٹینڈ کرنا. تو مطلب کیا ہوا، یہ ٹریننگ میں یہ ہوتا ہے کہ ٹریننگ میں آپ کے موجودہ سکل کو تیز کیا جاتا ہے، شارپ کیا جاتا ہے، تاکہ جو موجودہ کام کر رہے ہو اور آپ اس کو بہتر طریقے سے کر سکو. لیکن جب ہم ڈیولپمنٹ کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں سے مراد یہ ہے کہ آپ کے سکلز کے اندر اضافہ کرنا، تاکہ آپ موجودہ کام کرنے کے ساتھ ساتھ آپ کے کام میں جو ایڈوانس کام ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ ایک مزدور مزدوری کرتا ہے، مزدوری کا ایڈوانس کام کیا ہوتا ہے، مستری بننا. ٹھیک ہے، تو آپ کے سکلز کو ایسا مطلب انہانس کیا جائے کہ آپ مزدور کے مزدوری والا کام کے علاوہ آپ پھر مستری والا بھی کام کریں. تو دیٹس کال ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ. ٹھیک ہے، یہ چیپٹر ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کو ڈسکس کر رہا ہوتا ہے. اٹ از ڈیپینڈ اپان یو. اس کو پڑھیں اور اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. یہاں تھوڑا تھوڑا میں بھی آپ کو ریویو کرتا ہوں. ٹریننگ ہیلپس پیپل کیا لرن نیو اسکلس، امپروو دیئر پرفارمنس. نیو اسکلس کا مطلب یعنی کہ اپنے جو موجودہ کام ہے اس کو اور نئے اسکل سے کرنے کا. ٹھیک ہے نا، اور اسی طرح ہاؤ ٹو ٹرین امپلائیز اینڈ ایتھلیٹس. ٹھیک ہے، ایتھلیٹس کا لفظ اس لیے یہاں پہ استعمال کیا ہے کیونکہ میرے پاس اسٹوڈنٹ کمبائن ہے، مینجمنٹ سائنس کے بھی ہے اور اسپورٹس سائنس کے بھی. ٹھیک ہے،
اسی طرح آپ ایگزامپل سے پلیز ان ایگزامپلس کو آپ نے لازمی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ ناؤ کم ٹو دی لاسٹ چیپٹر جو کہ ہم نے اس ویک تک کا پورا کرنا چاہیے تھا، دیٹ از پرفارمنس مینجمنٹ۔ پرفارمنس مینجمنٹ، پرفارمنس کیا ہوتا ہے؟ پرفارمنس یعنی کہ آپ جو کام کر رہے ہیں، آپ کی جو پاس جو سکلز ہیں، ٹھیک ہے نا، ان سکلز کو بروئے کار کر لانے کے لیے مزید انتظامات کرنا کہ آپ بہتر طریقے سے کام کر سکیں۔ مثلا ایک بندہ ہے، ٹھیک ہے، آپ وہ کمپیوٹر آپریٹر ہے، کمپیوٹر آپریٹر ہے، اس بیچارے کو بینچ پہ بٹھایا ہے اور ساتھ ایک معمولی سے ٹیبل پہ اس کو کمپیوٹر رکھا ہے، لیکن ان دی مین ٹائم اگر آپ اس کو بہترین یو پی ایس دیتے ہیں، بہترین کرسی دیتے ہیں، بہترین ٹیبل کے ساتھ ایک پرنٹر دیتے ہیں، تو پھر اس کا پرفارمنس کیا ہوگا؟ پہلے سے زیادہ مضبوط ہوگا، اچھا ہوگا۔ کیونکہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ اس کے پاس کمپیوٹر تھا، بجلی چلی جاتی تھی، کمپیوٹر بند ہوتا تھا، اور جو بھی کام کر رہا تھا وہ اگر اس نے سیو نہیں کیا تو سارا خراب، دین پھر کمپیوٹر کو آن کرنے میں ٹائم لگتا تھا۔ جب آپ نے یو پی ایس اس کو دے دیا تو پھر اس کے کام میں، اس کے پرفارمنس میں مزید کام بہتری ہو گیا، یعنی کہ اپنے کام کو اور جلدی کرنے لگا۔ سو ہیئر کی کیا کہتا ہے؟ پرفارمنس مینجمنٹ مین چیکنگ ہاؤ ویل امپلائیز اور پلیئرس آر ورکنگ اینڈ ہیلپنگ دیم امپروو، ٹھیک ہے نا؟ یعنی کہ پرفارمنس مینجمنٹ میں یعنی چیک کرنا کہ، اور اس جیسے آپ نے چیک کیا نا، اس کے کام کو چیک کرنے کے بعد دیکھا کہ اس میں کے پاس بجلی بار بار جانے کی وجہ سے وہ کمپیوٹر بار بار بند ہو رہا تھا، ٹھیک ہے، لیکن اس کے کام کو چیک کیا اور پھر انالیس کیا، ٹھیک ہے، کہ آپ کیا کر سکیں گے کہ اس کے کام میں کوئی رکاوٹ نہ ہو اور بہتر، پھر آپ نے اس کو یو پی ایس دے دیا، ٹھیک ہے۔ ہاؤ ٹو چیک امپلائیز اینڈ لیڈس پرفارمنس، فیڈ بیک، آسکنگ کسٹمر اور ٹیم ممبر اباؤٹ دیئر ورک، ٹھیک ہے نا؟ آپ ان سے کام کے بارے میں کسٹمر سے پوچھے، ٹھیک ہے نا؟ یعنی کہ آپ کے پاس امپلائیز ہے، کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور ان کے کام مثلا سپر سٹور میں آپ کے پاس امپلائیز ہے، ہوٹل میں آپ کے پاس ویٹر ہے، تو آپ لوگوں سے پوچھے، ان کے پاس جو کسٹمر آپ کے پاس آتے ہیں، کہ یہ لوگوں کا کام آپ کیسا ہے، آپ لوگوں کو کوئی ایشو تو نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ منتھلی رپورٹ، پھر اپنے امپلائیز کی منتھلی رپورٹ بنانا، ٹھیک ہے نا؟ دین کمپیئرنگ گولز، اور سب سے بڑھ کے جس مقصد جو کے لیے ان کو آپ نے لایا ہے، جو آرگنائزیشن کے گولز ہے، اس کے مطابق ان کا پرفارمنس صحیح ہے، یعنی کہ آپ نے ایک بہترین کوک لایا، ٹھیک ہے، اس نے بریانی بنانی تھی، ٹھیک ہے، لیکن وہ دیکھا کہ آپ کا بریانی کی دکان ہے، لیکن وہ جو بندہ ہے اس کا ٹیسٹ زیادہ کڑھائی میں ہے، لیکن بریانی اس سے صحیح نہیں بنتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایسی چیزوں کو چیک کرنا، ٹھیک ہے۔ ویز ٹو امپروو دی پرفارمنس، سب سے پہلے اب ایسی کوئی بات ہوتی ہے تو موٹیویٹ کرنا، ٹھیک ہے نا، ایکسٹرا ٹریننگ ان کو دے دینا، ٹھیک ہے نا، سولونگ پرابلم، ٹھیک ہے۔ جب اوپر آپ چیزیں دیکھ رہے ہوتے، ٹھیک ہے، جیسے کمپیوٹر والا، ایک تو ہو سکتا ہے کیا پتا وہ کام اس کو صحیح نہیں آتا ہو، سستی سے کرو، آپ اس کو موٹیویٹ کریں گے، لیکن ان تینوں کیسز میں آپ نے دیکھا کہ اس کے پاس ٹریننگ بھی تھی، موٹیویٹ بھی تھا، لیکن پرابلم اس کے پاس یہ تھا کہ بجلی چلی جاتی تھی بار بار، تو اس لیے اس کا کمپیوٹر خراب ہوتا تھا، اس لیے آپ نے اس کے کام کو ہیلپ کر دیا۔ سو تھینک یو ویری مچ ونس اگین کہ آپ نے میرے اس لیکچر کو ویو کر لیا بچوں، تو اس کو آپ نے شیڈول سے آنے تک اس کی صحیح طرح تیاری کرنی ہے، ٹھیک ہے، اور یہ لیکچر بار بار سنیں گے، بار بار سنیں گے، تو آپ کو یاد آئے گی، آپ کو چیزیں سمجھ میں آنے لگیں گی، ٹھیک ہے۔ تو چیپٹر 1 پھر اگین میں کہتا ہوں کہ میں نے انٹروڈکشن ٹو ایچ آر ایم کے بارے میں آپ کو بتایا کہ ایچ آر ایم کیا ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ ہیومن ریسورس مینجمنٹ از اباؤٹ، یعنی کہ لوگوں کو مینیج کرنا ان اے کمپنی سپورٹس ٹیم، ٹھیک ہے نا، یعنی کہ ہائرنگ سے لے کے ان کو موٹیویٹ کرنے تک، یہ تمام چیزیں ایچ آر ایم، ٹھیک، اس کے امپورٹنس کیا ہے، یہ سب چیزیں میں نے آپ کو بتا دیا۔ دین پھر ہم نے اس کے بعد فنکشن پڑھا، پھر اس کے بعد ان کو ریکروٹمنٹ اینڈ سلیکشن کے بارے میں پڑھا، دین اس کے بعد ان کے ٹریننگ ڈیولپمنٹ کے بارے میں پڑھا، دین اس کے بعد پرفارمنس مینجمنٹ کے بارے میں۔ تو پلیز کائنڈلی اس میں سے ہر چیپٹر کا جو ہے نا ایگزامپلس اور وہ جو کیس اسٹڈیز ہے، آپ نے مجھے ریفلیکشن پہ لکھ کے دینا ہے، ٹھیک ہے۔ سو تھینک یو ویری مچ۔